वल्लज़ी खलक़ल अज़वाज कुल्लहा वजअल लकुम मिनल फुल्कि वल अनाम, और पैदा किया वास्ते तुम्हारे कश्तियाँ और जानवर, मा तरकबून, जिस पे तुम सवार होते हो। कश्तियों पर भी मा तरकबून, जानवरों पर भी तरकबून, तुम सवार होती हो। पहले बयान हो गया कि सारे जानवर सवारी के नहीं, मिनहा का लफ्ज़ आया था, मा तरकबून। अब जरा ख्याल करना, ये इनामात के बाद फिर मसला तौहीद का बयान, नतीजा आ रहा है ये काम करने वाला अल्लाह, तो पुकार के लायक भी सिर्फ अल्लाह। उमूमन मुशरिक शिरक करता है, इसका जरा हालात को देखो। कभी किसी मुशरिक को देखो गाड़ी पे चढ़ने लगे तो क्या कहते हैं, जाने या अली, कहते हैं कि नहीं कहता, जाने या अली। कोई और सवारी पे चढ़ने लगे पीर को पुकारेगा, ओ मेरा करनी भरनिया वाला बाबा, या पीरा मदद, या फलाना मदद। अल्लाह फरमाते हैं ये तुम्हारी सवारियां मैंने बनाई है, तो जब सवारियों पे सवार हो तो नारा भी मेरे नाम का लगाओ। सवारियां बनाने वाला मैं, तो जब सवारियों पे सवार हो तो मेरे तौहीद का नारा मार के सवार हो। क्या मारना है? तौहीद का नारा। शिरक मत बको। मुशरिक कहते थे जब चढ़ने लगते थे, बिस्मिल्लाह वल उज़्ज़ा, क्या कहते थे? बिस्मिल्लाह वल उज़्ज़ा। आज का मुशरिक चढ़ने लगे सवारी पर, या गाज़ी अब्बास, या फलाना पीर, या 11वीं आलिया, हाँ 11वीं वाले आप। पश्तो तो मुझे नहीं आती, पता नहीं पश्तो वाले मुशरिक क्या कहते हैं। हाँ, गैरुल्लाह की पुकार जरूर होती है हर बोली में, क्योंकि शैतान बड़ा हरामी है। ये शिरक वाली रग हर जगह पे है। तो मुशरिक जब सवारियों पे चढ़ता है, अपने पीरों को पुकारता है, अपने बाबों को पुकारता है। फरमाया ओ मुवहिदो, ये नेमतें देने वाला अल्लाह, तो जब तुम सवारियों पे चढ़े करो मेरी तौहीद का नारा मारा करो, ताकि सवारियों पे चढ़ के भी शिरक और मुशरिक की तरदीद हो। मा तरकबून, अब वो नारा क्या है? ताकि तुम बराबर हो जाओ अला ज़ुहूरिही, उसकी पीठ पर, सुम्मा तज़कुरू, सुभान अल्लाह। या 3 किस्म के शुक्र आ रहे हैं। एक शुक्र कल्बी है, एक शुक्र लिसानी है, और एक शुक्र हाली है। फरमाया सुम्मा तज़कुरू, ऊपर लिखा तरीका फौज अव्वल यानी तलकीन शुक्रिया कल्बी। पहले तो दिल से याद करो नेमत रब्बिकुम, अपने रब की नेमत को। और दोस्तों बुजुर्गों, यही असल मुराकबा है। देखो कुरान पढ़ो, मत गुमराह हो। अल्लाह फरमाते हैं सवारियों पे चढ़ के थोड़ा सा इस्तेजार कर लो, इतनी बड़ी सवारी है, ये तुम्हारे काबू में देने वाला कौन है? सिर्फ अल्लाह। इतना बड़ा ऊंट है, अगर ऊंट जोर से सांस ही छोड़े तो तू उड़ जाएगा। इतना बड़ा ऊंट है, ऊंट तुझे 1 लात लगाए तो 10 फुट दूर जाके गिरेगा, लेकिन वो ऊंट ने सर झुकाया है। और ये जनाब हजरत मकबूतर साहब ऊपर बैठा हुआ है, ऊंट को चला रहा है। इसी तरह ये जितनी गाड़ियां, चाहे रेलगाड़ी, चाहे हवाई जहाज, या ये जितनी दूसरी सवारियां हैं, इनमें तो सिर्फ तरकीब तुमने दी है, इनके अंदर जो कुछ चल रही है ये करने वाला अल्लाह।
اور جو تم نے ترکیب بھی دی ہے نہ جوڑا ہے، تمہیں عقل بھی دینے والا کون ہے؟ اللہ۔ تمہیں فکر اور تمہیں اس طرف رہنمائی کرنے والا بھی اللہ ہے۔ اس لیے جب سواریوں پہ سوار ہو تھوڑا سا سوچ لیا کرو کہ یہ انعام کس کا ہے۔ تذکروا نعمت ربکم، ذرا اسی پہ بیٹھ کے سوچ لیا کرو، سمجھ آئیے؟ اور قرآن سے بڑا مرشد کوئی نہیں خدا کی۔ ایک ایک چیز سوچتے جاؤ، یہی حال ہے، اس کے بعد سب وبال ہے، یہی حال ہے۔ سوچو، بات سوچ کے تمہارے دل کی آواز آئے، اور جب برابر ہو جاؤ نا اوپر اس کے، تو اب زبان سے کہنا ہے سبحان الذی، سبحان الذی، ہر قسم کے شریکوں سے پاک ہے وہ ذات، ہے نا توحید کا نعرہ؟ سبحان الذی، سبحان الذی، ہر قسم کی شرکت اور شریکوں سے پاک ہے وہ ذات۔ کون ذات؟ الذی سخر لنا ھذا، جس نے بس میں کر دیا ہمارے اس سواری کو، ہمارے لیے مسخر کر دیا اس سواری کو۔ وما کنا لہ مقرنین، اور نہیں تھے ہم سب کے سب اس سواری کو تابع کرنے والے، تابع کنندگان، ہم اس سواری کو کبھی تابع نہیں کر سکتے تھے۔ تو مشرک شرک کے نعرے لگاتا ہے، تم نے کس کے نعرے لگانے؟ توحیدی نعرہ لگانا ہے، اور توحیدی نعرہ یہی ہے سبحان الذی، سبحان الذی، سبحان الذی، پاک ہے ہر قسم کے شریکوں سے، اس کے دربار میں کوئی شفیع کاری نہیں، اس کا کوئی وزیر نہیں، کوئی مشیر نہیں، کوئی معین نہیں۔ وَلَمْ يَكُنْ لَهُ مِنَ الذُّلِّ وَكَبِّرْهُ تَكْبِيرًا۔ سبحان الذی سخر لنا ھذا وما کنا، اور نہیں تھے ہم اس سواری کو مقرنین، تابع کرنے والے، اور خیال کرنا اس سواریوں پہ چڑھ کے اصل منزل کو نہ بھول جانا۔ منزل تمہاری دنیا نہیں ہے، دنیا کی ٹھاٹ باٹ نہیں ہے۔ ایک سفر اب کر رہے ہو، اب سواری پہ ہو، ایک وہ سفر بھی آنا والا ہے، کسی کے کندھوں پہ تمہاری چارپائی ہوگی۔ سفر پہ جا رہے ہو، ابھی تو سواریوں پہ چڑھے ہو، ایک سواری وہ بھی آئے گی کہ کسی کے کندھوں پہ بھی تم چڑھے ہوئے ہوگے، سمجھ آ گئی نا؟ چارپائی وہ بھی سواری بننے والی ہے۔ آخرت کو نہ بھلانا، سواریوں پہ چڑھے گا، سفر کرے گا، فرمایا اس سفر پہ جانا تو پھر آخرت والا سفر بھی یاد کر لیں۔ اور دوستو بزرگوں، اس سے بھی بڑی کوئی اصلاح والی کتاب ہے؟ اس لیے میں کہتا ہوں جس کی قرآن سے اصلاح نہیں ہوتی اس خنزیر کی جہنم میں ہوگی جا کے۔ ہاں بھائی، سب سے بڑا مرشد قرآن ہے۔ ہاں بھائی، ایک ایک چیز دیکھو، تربیت کا انداز دیکھو۔ سواری کہاں چل رہی تھی؟ یہ سواری پہ بیٹھا تھا جوڑ بن کے، اور پھر سواری جب اعلیٰ ہو، آگے بڑے منصوبے ہوتے ہیں، میں وہاں یہ کروں گا، وہاں یہ کروں گا، اور وہ تصورات کی دنیا میں بیٹھ رہا تھا۔ فرمایا پہلے تو یہ سوچ کے سواری دی کس نے، اور سواری پہ تجھے قابو کس نے دیا، تو اس پر میری توحید کا نعرہ لگا۔ دوسرا، سفر پہ جا رہا ہے لیکن میری توحید کو نہ بھولنا،
کیونکہ اس سفر سے ذرا اگلا سفر بھی یاد کر لیں۔